अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, स्वागत है मेरा एक न्यू वीडियो में। आज हम लोग मुफ्ती सलमान अजहरी की बयान सुनेंगे और इस बयान को रमज़ान से पहले ही सुन लें। और जो न्यू हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। उसके हमलों से बचाकर रब तबारक व तआला ने इस महीने में रखा है। तो अब मेरे अजीज़ों, थोड़ी सी मेहनत की ज़रूरत होती है ताकि हमारा दिल पाक हो जाए। थोड़ी सी और मेहनत इसमें कर ली जाए तो इंसान का बातिन पाक हो जाए। तक़वा क्या चीज़ है और उसका हासिल करना क्यों ज़रूरी है, मैं आपको बताऊं। तक़वा का मतलब सबसे अहम चीज़ ये है, अल्लाह का खौफ। ये बुनियादी चीज़ है, ये बुनियादी चीज़ है। और ये अगर बुनियाद है तो हर अमल में आपके तक़वा हासिल हो जाएगा। नमाज क्यों पढ़ते हो? नमाज एक ड्यूटी समझ करके पढ़ता है तो कोई मसला ही नहीं उसका, यानी वो ड्यूटी अदा कर रहा है। लेकिन नमाज में अगर खौफ खुदा है, अल्लाह के डर से पढ़ता है, यही तक़वा है। रोज़ा क्यों रख रहा है? सब मोहल्ले में रख रहे थे, हमने भी रख लिया। रोज़ा इसलिए रख रहा हूँ कि लोग बुरा ना समझें या इस्लाम का एक हिस्सा है। इतनी ही नीयत थी तो फिर उसने रोज़े से कुछ हासिल नहीं किया, लेकिन इसी रोज़े को अल्लाह के खौफ से रखा, यही तक़वा है। तो खौफ खुदा, अल्लाह का खौफ आ जाना हर अमल में, यही तक़वा है। और अगर ये चीज़ नहीं है तो इंसान बहुत बड़े बड़े गुनाह भी कर जाता है, उसे डर नहीं लगता। रोज़ा छोड़ दिया, उसे कोई खौफ ही नहीं है, बल्कि धड़ल्ले से लोगों के सामने कहता भी फिर रहा हो कि मुझे ये सब चीज़ों में विश्वास नहीं, यकीन नहीं है। ये बातें उस ज़ुबान से आती हैं जिसके यहाँ अल्लाह का खौफ है ही नहीं, अल्लाह का डर नहीं। इसीलिए कुरान में अल्लाह ने फरमाया लअल्लकुम तत्तकून, तुम पर रोज़े अल्लाह ने फ़र्ज़ किए हैं ताकि तुम्हें तक़वा मिल जाए, अल्लाह का खौफ। और ये कितनी अहम चीज़ है मैं आपको बताऊं, खौफ खुदा। खौफ खुदा का मतलब कि अल्लाह का डर, अल्लाह का खौफ, ये तुम्हारी पूरी बॉडी को सही करता है, अंदर से भी बाहर से भी। खौफ खुदा, तुम हर कदम पर अगर ये सोचते हो कि मेरा रब मुझे देख रहा है। जैसे कि आपको पता है, हदीस पाक में हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से पूछा भी गया, एहसान क्या है, यानी नेकी किसको कहते हैं? हुजूर ने फरमाया तुम नमाज ऐसी पढ़ो या इबादत ऐसे करो जैसे तुम अल्लाह को देख रहे हो। और अगर ये नहीं हो सकता तुमसे तो इतना एहसास तो रहे कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है। तो हर अमल में तुम्हारे ये सोच आए कि मुझे मेरा रब देख रहा है, तुम्हारे कदम संभल जाएंगे। आज आप मस्जिद में बैठे हैं, अदब से बैठे हैं, हालांकि एक आधे घंटे के बाद जिस्म को फैलने की हाजत होने लगती है, थोड़ा पैर फैला लूं, पीठ को टेक दे दूं, नहीं करते आप, इसलिए कि आपको एहसास है कि इमाम साहब देख रहे हैं, मुफ्ती साहब देख रहे हैं, या फिर मजमे में लोग देख रहे हैं। तो यहाँ पर हमारे देखने के एहसास से आपके पैर नहीं फैलते हैं, आप फैल के नहीं बैठते। तो हम मियाँ ना सज़ा देने वाले ना जज़ा देने वाले हैं। यही एहसास अगर अल्लाह के देखने का हो जाए कि मेरा रब मुझे देख रहा है, तो फिर आपको किसी निगरानी की ज़रूरत नहीं, कहीं किसी सीसीटीवी की ज़रूरत नहीं। अल्लाह का खौफ अगर बंदे के दिल में आ जाए, वो हर लम्हे, हर घड़ी, हर इलाके में महफूज रहता है, अपने आप को महफूज रखता है। मेरे अजीज़ों, 4 साल की उम्र है इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम अहमद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाह अलैह, 4 साल की उम्र में रोज़ा रख लिया। गर्मियों की शिद्दत थी, घराना इल्मी घराना है, बाप भी बड़े आलिम दीन, दादा भी बड़े आलिम दीन हैं। 4 साल की उम्र में रोज़ा तो रख लिया, और जब थोड़ी दोपहर ढल गई, अच्छों की हालत धूप के दिनों में ख़राब होने लगती है। तो शाम होने को करीब थी कि एक कमरे के अंदर दादा मोहतरम ने पोते को बंद कर दिया और कुछ फल फ्रूट सारी चीज़ें अंदर रख करके दरवाज़ा बाहर से बंद कर लिया। कहा बेटा खा लेना, मैं किसी को बताऊंगा नहीं।
کسی کو نہیں بولوں گا. 4 سال کی عمر ہے, تمہارا روزہ بھی رہے گا, کھا کر کے تھوڑا پیٹ ہلکا کر لینا. تو یہ دروازہ بند کر کے دادا محترم چلے گئے. کافی دیر کے بعد دروازہ کھلا تو وہ پھل فروٹ ویسے کے ویسے ہیں, بچہ ویسے ہی بیٹھا ہوا ہے. امام احمد رضا رحمۃ اللہ تعالی علیہ, 4 سال کی عمر کی بات کر رہا ہوں. دادا نے آ کر پوچھا, بیٹا کھائے نہیں؟ دروازہ بند کر لیا تھا. تو 4 سال کی عمر میں مولانا امام احمد رضا کہنے لگے, کھا تو لیتا لیکن ہر گھڑی میرا مولا تو دیکھ رہا ہے, جس کے لیے روزہ رکھا وہ تو دیکھ رہا ہے. یہ ہے تقویٰ, یہ ہے خوف خدا, کہ اگر یہ کسی کے دل میں بیٹھ جائے, اسے لوگوں کو دکھانے کی یا لوگوں کے اسے دیکھنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں. میرے عزیزو, تقویٰ حاصل کرنے کا یہ اتنا بہترین راستہ ہے, اتنا بہترین راستہ ہے. آپ روزہ ہیں, کس کو پتہ ہے؟ میں روزہ ہوں, کس کو پتہ ہے؟ یہ راز ہے میرے اور اللہ کے درمیان. آپ روزہ ہیں, یہ راز ہے آپ کے اور اللہ کے درمیان. بہت سارے موقع آپ کے پاس ہیں دن بھر میں, فجر سے لے کر عصر تک. کئی مرتبہ وضو میں جانا پڑتا ہے, باضابطہ آپ کلی کر رہے ہیں, آدھا نگل جاتے, کس کو خبر ہے؟ یا کہیں چھپ کر کے کوئی ہلکی سی چیز چبا لیتے, کس کو خبر ہے؟ اس لیے کہ یہ اندرونی معاملہ ہے, راز ہے. آپ کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں, یا نہیں کھا رہے ہیں, نہیں پی رہے ہیں, یہ کوئی دوسرا نہیں کہہ سکتا. آپ کے اور آپ کے اللہ کے درمیان یہ راز ہے. اور آپ بچے ہوئے ہیں, حلق سوکھا ہے شام کے وقت میں, اور پیٹ بھی پیٹ سے لگنے آ جاتی ہے. کام کرنے والے جانتے ہیں کہ شام ہوتے ہی روزے کا اثر کس قدر ظاہر ہوتا ہے. کام کرنے والوں کو زیادہ اثر پڑتا ہے, اے سی میں سونے والوں کو روزہ کہاں پتہ چلتا ہے. لیکن اس وقت بھی وہ نہ پانی کا ایک قطرہ حلق میں ڈالنا چاہتا ہے, نہ کوئی چیز چھپ کر کے چبانا چاہتا ہے. مجھے بتاؤ میرے عزیزو, کیوں اپنے آپ پر یہ تکلیف اور اپنے آپ پر یہ زیادتی کر رہے ہو؟ آپ کو اندازہ ہوتا ہے یہ میں زیادتی نہیں کر رہا, نہ یہ اپنے آپ کو تکلیف میں ڈال رہا ہوں, یہ میرے رب کی رضا ہے, میں اسی پر قائم ہوں. اسی لیے فرمایا گیا کہ جب افطاری کا دسترخوان بچھتا ہے اور پہلے ہی آ کر کے لوگ بیٹھتے ہیں, اور یہ سنت بھی ہے, ایسے نہیں کہ بھاگتے بھاگتے آپ آئے, وقت ہوا, کھجور لیے اور کھا گئے. افطاری کے وقت سے تھوڑی دیر پہلے بیٹھ جاؤ. تمہارے دسترخوان پر نعمتیں رکھی ہوئی ہیں, پھل بھی ہیں, میوہ جات بھی ہیں, کچھ کھانے پینے کی چیزیں بھی ہیں, ٹھنڈا شربت بھی ہے, دیکھتے ہوئے بیٹھے ہیں آپ, لیکن ہاتھ نہیں لگاتے ہیں. انتظار ہے وقت کا کہ ادھر سورج کے غروب ہونا ہے اور میری افطار ہونی ہے. اعلان سنتے ہیں, اذان سنتے ہیں, اس کے بعد آپ اٹھاتے ہیں, لیکن اتنی دیر تک آپ خاموش بیٹھے ہیں دسترخوان کے پاس, سارے لوگ دیکھتے رہتے. یہ وہ منظر ہے جس کو فرمایا گیا رب ذوالجلال بھی اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے, رب تبارک و تعالیٰ بھی دیکھ رہا ہے اپنے بندوں کو. اور سارے فرشتوں کو بلا کر میرا مولا اعلان فرماتا ہے, یہ میرے بندے ہیں, دیکھو یہ شام کا وقت ہے, ان کے حلق سوکھ چکے ہیں, ان کے پیٹ میں بھوک کی شدت ہے, اور ان کے سامنے اچھی نعمتیں پڑی ہوئی ہیں. اے فرشتوں دیکھو, میرے ان بندوں میں سے کوئی بھی ان نعمتوں کو ہاتھ نہیں لگاتا, یہ صرف اور صرف میرے لیے بھوکے اور پیاسے ہیں. اور فرشتوں سے اللہ فرماتا ہے تم گواہ ہو جاؤ, ان کی حلق تر ہونے سے پہلے ان کے لیے میں نے جنت لکھ دیا. اسی لیے حدیث پاک میں ہے, جب افطار کرتے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم یوں ارشاد فرماتے, ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر انشاءاللہ. پیاس بجھ گئی, رگیں ٹھنڈی ہو گئی, اور اجر اللہ کے ہاں پکا ہو گیا. یہ حضور پاک ہر افطار میں عرض کرتے تھے. میں آپ کو یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ چھپی ہوئی چیز, اسی کا نام تقویٰ ہے. آپ صرف اور صرف بچے ہیں اللہ کے خوف سے. اب سنو حدیث پاک, قیامت کے دن حساب و کتاب ہوگا, اور جنت میں جانے کا پروانہ کچھ لوگوں کو مل جائے گا, اور سب جنت کی طرف جا رہے